Assalamu alaikum. I am Muhammad Asif Amjad. Today in this video lecture I will discuss the one of the past paper of economics CSS of Federal Public Service Commission of 1992. Let's start the first MCQs. An assembly line. Assembly lines ये होती है कि आप एक फैक्ट्री में हर वर्कर को अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क कर देते हैं, यानी अलग अलग काम हर वर्कर जो परफॉर्म करता है. तो सी ऑप्शन देखें, अ सिस्टम ऑफ प्रोडक्शन इन विच ईच वर्कर परफॉर्म्स अ सिंगल ऑपरेशंस. असेंबली लाइंस वो होता है जिसमें एक फर्म में हर वर्कर एक ही काम करता है, तो इसको हम बोलते हैं असेंबली लाइन. एमसीक्यूज है. एसेंट इज अ टर्म यूज्ड इन कनेक्शन विद. तो एसेंट का मतलब होता है एग्रीमेंट. तो एग्रीमेंट टर्म्स किस में यूज होती है, चेक कर लें. द लेबर मैनेजमेंट डायलॉग, यानी लेबर मैनेजमेंट के डायलॉग व्हेन द फॉर्मर एग्रीज टू अ सॉल्यूशन. जब जो मैनेजर हैं वो लेबर के जो डायलॉग हैं उन पे एग्री हो जाए. दूसरा है डिसीजन गिवन बाय द चीफ एग्जीक्यूटिव इन द सेटलमेंट ऑफ अ डील. एक डील है उसमें अगर जो चीफ एग्जीक्यूटिव है वो एग्री हो जाए, उसके डिसीजंस हो जाए. द होल्डर ऑफ स्टॉक्स व्हेन ही एग्रीज टू सम चेंजेस इन टर्म्स एंड कंडीशन. तो मुझे ए जो है वो ज़्यादा सूटेबल ऑप्शन लग रही है. तो ए इज मोस्ट सूटेबल ऑप्शन ऑफ दिस क्वेश्चन. इन 3 MCQs है. बैलेंस ऑफ पेमेंट इज अ स्टेटमेंट शोइंग. तो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होती है, तो द रिकॉर्ड ऑफ ऑल इकोनॉमिक्स ट्रांजैक्शन इन द इकोनॉमी इज कॉल्ड द बैलेंस ऑफ पेमेंट. यानी इकोनॉमिक में जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं उनका सारा जो रिकॉर्ड है उसको हम बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं. तो इसके 2 अकाउंट्स हैं, एक है कैपिटल अकाउंट, दूसरा है करंट अकाउंट. तो करंट अकाउंट में एक्सपोर्ट्स की पेमेंट्स और इंपोर्ट्स की पेमेंट्स, उन दोनों का जो रिकॉर्ड होता है वो करंट अकाउंट में रखते हैं. तो यहाँ पे ए ऑप्शन देख लें, पेमेंट्स एंड रिसीव्स ऑन अकाउंट ऑफ इंपोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट मेड बाय ए कंट्री. यानी जो आप पेमेंट्स करते हैं और जो आप रिसीव करते हैं उनका जो हिसाब है उसको हम करंट अकाउंट बोलते हैं, और करंट अकाउंट इज द पार्ट ऑफ द बैलेंस ऑफ पेमेंट. तो से ए इज द मोस्ट सूटेबल ऑप्शन ऑफ दिस क्वेश्चन. बैंक बिल. बैंक बिल ये होता है कि बैंक एक जब ड्राफ्ट किसी कस्टमर को बना के देता है तो वो ड्राफ्ट अगर किसी दूसरे बैंक में कस्टमर लेके चला जाए तो उसको भी वो एक्सेप्ट कर लेते हैं. तो बैंक ड्राफ्ट क्या होगा, बैंक बिल. अ बैंक ड्राफ्ट ड्रॉन बाय वन बैंक टू अनदर बैंक. यानी ऐसा ड्राफ्ट जो एक बैंक बना के देता है तो दूसरे बैंक्स भी उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, उसको हम बैंक बिल कहते हैं. 5 MCQs. बैंक रेट इज. अब बैंक रेट ये होता है कि जब कमर्शियल बैंक्स को रन शॉर्ट ऑफ मनी हो जाए, यानी मनी सप्लाई उनके अंदर कम हो जाए, उनको पैसे की ज़रूरत पड़ जाए, तो वो सेंट्रल बैंक से बारो करते हैं. तो वो सेंट्रल बैंक जो उनको इंटरेस्ट उनके ऊपर लगाता है उसको हम बोलते हैं बैंक रेट. तो बी ऑप्शन देख लें, द रेट एट विच द सेंट्रल बैंक इज प्रीपेड टू डिस्काउंट बैंक बिल ऑफ एक्सचेंज. यानी एक कमर्शियल बैंक के बिल ऑफ एक्सचेंज को डिस्काउंट करने के लिए जो सेंट्रल बैंक इंटरेस्ट रेट इंपोज करता है उसको हम बैंक रेट कहते हैं. ब्रेक इवन क्या होता है, ब्रेक इवन वो पॉइंट, इट्स इक्विलिब्रियम पॉइंट जहां पर फर्म्स नो प्रॉफिट नो लॉस. तो ए ऑप्शन बी ऑप्शन देख लें, अ पॉइंट वेयर अ बिजनेस मेक्स नो प्रॉफिट नो लॉस. यानी इक्विलिब्रियम पॉइंट होता है जहां पे ना तो नुकसान हो रहा होता और ना ही फायदा हो रहा होता है. 7 MCQs है. कैपिटल फॉर्मेशन. अब कैपिटल फॉर्मेशन का मतलब होता है कंट्री में स्टॉक ऑफ द रियल कैपिटल. अगर एक कंट्री में रियल कैपिटल का जो स्टॉक होता है उसको हम कैपिटल फॉर्मेशन कहते हैं.
काउंटरफीट, काउंटरफीट क्या होता है? जेली करेंसी, फ्रिज्ड करेंसी नोट। तो ए ऑप्शन इज राइट है। डिविडेंड, डिविडेंड ये होता है कि ये बेसिकली टर्म्स है, इसका मतलब ये होता है कि अगर प्राइवेट कंपनी में जो डिफरेंट शेयर होल्डर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो उनका जो प्रॉफिट है, उनको जो पे प्रॉफिट किया जाता है उसको हम डिविडेंड कहते हैं। इज द प्रॉफिट पेड बाय द बिजनेस ऑन द शेयर होल्डर्स इन्वेस्टमेंट इन अ प्राइवेट कंपनी। यानी डिविडेंड वो होता है एक प्राइवेट कंपनी में जो शेयर होल्डर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उनके जो प्रॉफिट उनको पे किए जाते हैं उनको हम डिविडेंड कहते हैं। डंपिंग क्या होता है? डंपिंग होता है कि अगर एक फर्म अब्रॉड में जाके यानी बाहर किसी कंट्री में अपनी प्राइसेस को बहुत ज़्यादा कम कर दे, इवन के अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से भी डिक्रीज कर दे, तो उसको हम डंपिंग कहते हैं। अब ये मसला है कि फर्म्स डंपिंग क्यों करती हैं? तो फर्म्स डंपिंग इसलिए करते हैं कि लोकली वो जो मार्केट में प्रोडक्शन कर रही हैं उनको मार्केट से किक ऑफ करने के लिए करती हैं और बाद में फिर वो अपनी प्राइसेस इंक्रीज कर लेती हैं। तो देखें ये बी ऑप्शन है, सेलिंग गुड्स अब्रॉड एट लोअर प्राइस देन दैट चार्ज फ्रॉम देम इन दी होम मार्केट। यानी होम मार्केट में वो फर्म ज़्यादा प्राइस चार्ज कर रही है जबकि अब्रॉड में उसी चीज़ की प्राइस बहुत कम चार्ज करना शुरू कर दे, तो इसको हम डंपिंग कहते हैं। एफिशिएंसी ऑडिट इज, एफिशिएंसी ऑडिट क्या होता है? यूज्ड इन प्लेस ऑफ प्रॉफिट टेस्ट फॉर नेशनलाइज्ड इंडस्ट्री। यानी एक कौमी संत है उसमें चेक करना है कि प्रॉफिट इंडस्ट्री बीइंग रन एट लॉस, जो लॉस में जा रही है, और सर्विसिंग इंडस्ट्री यानी एक नेशनलाइज्ड इंडस्ट्री है यानी मोनोपोली उस इंडस्ट्री की है और वो फिर लॉस में जा रही है, तो उसकी जो हम चेकिंग करते हैं उसको हम एफिशिएंसी ऑडिट बोलते हैं। तो ए ऑप्शन इज द मोस्ट सूटेबल ऑप्शन ऑफ दिस एमसीक्यूज। इलास्टिसिटी इज, लचक क्या होती है? तो व्हेन डिमांड इज फेयरली इन इलास्टिक, डिमांड इन इलास्टिक, इसमें कोई लचक नहीं है। व्हेन डिमांड इज हाईली इलास्टिक, इलास्टिक वो होगी जब डिमांड बहुत ज्यादा इलास्टिक, तो उसको हम इलास्टिसिटी कहेंगे। तो बी ऑप्शन इज राइट है। एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री मीन्स, एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज का मतलब होता है जमीन से जो चीजें निकाली जाती हैं, जमीन के अंदर से जो चीजें निकाली जाती हैं उसको हम एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री कहते हैं। एक्सपेलिंग ऑफ ऑयल फ्रॉम सीड्स, यानी बीज के अंदर से ऑयल निकालना, इट्स नॉट एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री। माइनिंग, क्वेरिंग, फिशिंग इंडस्ट्रीज, तो ये सारी जमीन के अंदर से निकाली जाती हैं, तो ये एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज है। मिलिंग फूड ग्रेन्स इनटू फ्लोर, गंदम से जो ग्रेन से जो हम आटा हासिल करते हैं तो वो भी नहीं है, एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री बी ऑप्शन है। फॉर सेफ गार्डिंग लॉन्ग टर्म लोन्स टू इंडस्ट्री द बैंक्स शुड, इंडस्ट्री को लॉन्ग टर्म जब बैंक लोन देता है तो उसको सेफ गार्ड बनाने के लिए वो क्या करता है? पहली ऑप्शन है बीकम पार्टनर इन इक्विटी एंड हैव अ से इन मैनेजमेंट, कि वो जो उनका प्रॉफिट होता है उसमें हिस्सेदार रहता है और वो मैनेजमेंट का हिस्सा बन जाता है। डिपेंड इंटायरली ऑन सिक्योरिटीज एंड मॉर्गेज, यानी उस फर्म से सिक्योरिटीज और मॉर्गेज जो उनके असासाजात हैं उनको जमानत के तौर पे रखता है। टेक ओवर द यूनिट व्हेन दे स्टार्ट डिफॉल्टिंग इन पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट ऑन लोन इंस्टॉलमेंट, जब लोन इंस्टॉलमेंट की पेमेंट करने में वो डिफॉल्ट करते हैं तो वो उस फर्म का कंट्रोल ओवर कर लेते हैं। तो इसमें ये बी ऑप्शन ये है कि जो सिक्योरिटीज और मॉर्गेज हैं वो बतौर जमानत रखता है, तो बी ऑप्शन इज राइट एयर, क्योंकि अगर वो पेमेंट करने में नाकाम हो जाती हैं तो वो उनकी जमानतें फिर बैंक जब्त कर लेता है, तो बी ऑप्शन इज राइट है। अब मार्जिनल लैंड में भी, अब अकॉर्डिंग टू द डेविड रिकार्डो ऑफ द रेंट थ्योरी, मार्जिनल लैंड वो होती है जो
رینٹ نہیں پے کیا جاتا. ایسی لینڈ کو مارجنل لینڈ بولتے ہیں، یعنی اس کی پروڈکٹیوٹی اتنی لوئر ہوتی ہے کہ وہ جسٹ اپنی کاسٹ کو ہی کور کرتی ہے. دا لینڈ دیٹ از جسٹ ورتھ کلٹیویٹنگ ایٹ دی پریزنٹ کاسٹ آف ڈوئنگ سو، یعنی ایسی لینڈ جس کی جو پروڈکشن ہے وہ جسٹ اس کی کاسٹ ہی کور کر رہی ہے، تو ایسی لینڈ کو ہم مارجنل لینڈ بولتے ہیں. ان آرڈر ٹو ارائیو ایٹ NNP، NNP ہوتا ہے نیٹ نیشنل پروڈکٹ، سبٹریکٹ دی فالوئنگ فرام GNP. اب GNP میں سے کیا مائنس کریں تو آپ کے پاس NNP مل جاتا ہے. تو الٹیمیٹلی اس میں سے ہم ڈیپریسیشن اگر مائنس کر دیں گے تو آپ کو NNP نیٹ نیشنل پروڈکٹ مل جائے گی. تو ڈی آپشن یہاں پہ رائٹ ہے. If the demand curve of good A shifts out، یعنی گڈ اے کی ڈیمانڈ کرو بڑھ جاتی ہے، شفٹ آؤٹ کا مطلب بڑھ جانا، رائٹ ورڈ بڑھ گئی. وین دی پرائز آف گڈ بی انکریزز، جب بی کی پرائسز بڑھی ہیں تو اے کی جو کوانٹٹی ڈیمانڈ ہے وہ بڑھ گئی ہے. دین دا گڈ اے اینڈ بی آر. اب دیکھو ایک چیز کی پرائس بڑھنے سے دوسری کی کوانٹٹی اگر بڑھ جائے تو اس کا آپس میں پوزیٹیو ریلیشن ہے. تو پوزیٹیو ریلیشن والی جو گڈس ان کی کراس الاسٹیسٹی جن کی پوزیٹیو ہو وہ سبسٹیچیوٹ گڈز ہوتی ہیں، اور کمپلیمنٹری گڈس جن کی کراس الاسٹیسٹی نیگیٹو ہو تو وہ کمپلیمنٹری ہوتے ہیں. تو یہ پوزیٹیو ہے تو اس لیے یہ سبسٹیچیوٹ گڈز ہیں. If the annual nominal interest rate is 6%، یعنی جو نامنل اینولی ریٹ ہے وہ 6% ہے، اینڈ دا اینول انفلیشن ریٹ از 10%، انفلیشن ریٹ 10% ہے. اینول ریئل ریٹ آف انٹرسٹ کتنا ہوگا؟ تو ریئل ریٹ آف انٹرسٹ فائنڈ کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، نامنل ریٹ آف انٹرسٹ مائنس انفلیشن. تو نامنل ریٹ آف انٹرسٹ ہمارے پاس ہے 6% اور انفلیشن ہمارے پاس 10% ہے. تو 6 میں سے 10 مائنس کرے تو -4% از دا ریئل انٹرسٹ ریٹ آر. تو یہ -4%، سی آپشن از رائٹ ہے. اف یو اسپینڈ 100 پر ڈے، یعنی آپ ڈیلی 100 روپیز یوز کر رہے ہیں، ہاؤ لانگ وڈ اٹ ٹیک اسپینڈ آف 1 ملین؟ تو 1 ملین روپیز آپ کتنے میں کریں گے؟ اب دیکھو یہ 1 ملین ہے، اٹس 1 ملین. اب یہ 1 ملین روپیز اگر ڈیلی ہم 100 روپیز یوز کر رہے ہیں تو ایک سال میں ہم 365 ملٹیپلائی بائی 100، تو یہ آپ کے پاس ہوگا 36,500 آپ ایک سال میں کریں گے. تو آپ کو تقریباً یہ 27.39 ایئرز لگ جائیں گے، اتنے سال لگیں گے. تو اس میں کوئی بھی آپشن نہیں ہے، تو یہ ای آپشن یہاں پہ ڈال دیں، نن آف دیز ہے، یعنی 27.39 سال لگیں گے 1 ملین روپیز کو یوز کرنے کے لیے، اگر ڈیلی وہ 100 روپیز یوز کر رہا ہے تو. 20 MCQs ہے. وچ آف دی فالوئنگ از ناٹ اے میئر آف انفلیشن ان دا اکانومی؟ اب یہ جو ڈفرینٹ دیے گے ان میں سے کس طریقے سے ہم انفلیشن نہیں نکال سکتے؟ پہلا جی کنزیومر پرائس انڈیکس نمبر، CPI انفلیشن معلوم کرنے کے لیے ہوتا ہے. ہول سیل پرائس انڈیکس از آلسو فائنڈنگ دا انفلیشن. امپلیسٹ GDP GNP ڈفلیٹر یہ بھی ہوتے ہیں. تو شیڈو پرائس جو ہے یہ انفلیشن کے لیے فائنڈ نہیں ہوتا. تو شیڈو پرائس ہوتی ہے نان مارکیٹ پرائس، یعنی جو مارکیٹ فورس ڈٹرمن نہیں کرتی. 21 if a country produces only guns، ایک کنٹری صرف گن پروڈیوس کر رہا ہے، اینڈ بٹر، اور دوسرا بٹر پیدا، یعنی دو چیزیں پیدا ہو رہی ہیں، ایک گنز پیدا ہو رہی ہیں اور دوسری
بٹر پروڈکشن ہو رہی ہے. ویئر 1 گن کین بی ٹرانسفارمڈ انٹو 1 یونٹ آف بٹر, یعنی ایک گن کے بدلے میں ان کی جو اپرچونٹی کاسٹ ہے وہ ایک بٹر ہے. دین ان ٹرمز آف گراف whose one axis measure guns and other butter, یعنی اب گراف سپوز بناتے ہیں تو ایک ایکسس پہ گن لے لیں اور دوسرے ایکسس پہ بٹر لے لیں. دا کنٹریز پی پی ایف آر پروڈکشن پاسبل فرنٹیئر کوڈ بی ریپرزینٹ, تو ان کی اگر کانسٹنٹ اپرچونٹی کاسٹ ہے تو یہ اسٹریٹ لائن ہوگی, یعنی ایکس ایکسس کے ساتھ بھی 45 کا اینگل بنے گا اور وائی ایکسس کے ساتھ بھی 45 کا اینگل بنے گا. تو اس میں چیک کر لیں آپشنس. پہلی آپشن ہے اسٹریٹ لائن وچ اسٹارٹس فرام دی اوریجن اینڈ سلوپس اپورڈ, یعنی جو لائن یہاں سے اسٹارٹ ہو تو یہ نہیں ہے. اے کرو وچ از کنکیو ٹو دی اوریجن, یعنی اس طرح ہو تو یہ بھی نہیں ہے, بلکہ یہاں پہ تو انکریزنگ اپرچونٹی کاسٹ ہوتی ہے کنکیو اگر ہو, تو یہاں تو کانسٹنٹ اپرچونٹی کاسٹ ہے. تو سی آپشن دیکھ لیں, اے اسٹریٹ لائن وچ میکس اے 45 ڈگری اینگل ود دی ہارزینٹل اینڈ ورٹیکل ایکسس, یعنی بالکل اسٹریٹ لائن ہارزینٹل اور ورٹیکل ایکسس کے ساتھ 45 کے اینگل بنا رہے ہوتے. یہ سی از دا موسٹ سوٹیبل آپشن آف دس ایم سی کیوز. اکارڈنگ ٹو دی گورنمنٹ 1992 ورلڈ ڈیولپمنٹ رپورٹ, the per capita GNP of USA is how many times that of Pakistan. تو 1992 میں یو ایس اے کی جو پر کیپٹا انکم تھی وہ پاکستان سے 5 سے 10 گنا زیادہ تھی, یعنی 5 سے 10 گنا 5 to 10 times was a greater GNP of per capita income of the USA from the Pakistan. According to the government of Pakistan latest economic survey, تو یہ کیونکہ 1992 کا یہ پیپر ہے تو اس میں 1991 کہہ رہا ہے fiscal year expenditure on the education sector as the percentage of GNP was. تو جی این پی میں کتنا یہ اس کا شیئر تھا, تو اس وقت یہ شیئر ان کا تھا 2.3%, بی آپشن ہے. تو ابھی بھی اتنا ہی شیئر ہے, اس کے اندر باری ہے, زیادہ نہیں ہے. کینز بلیو دیٹ دا گورنمنٹ بجٹ ڈیفیسٹ کوڈ, اب گورنمنٹ بجٹ ڈیفیسٹ یہ ہوتا ہے کہ بجٹ میں خسارہ, تو کیا ہوتا ہے کانٹریکٹ نیشنل آؤٹ پٹ, اس سے آپ کی نیشنل آؤٹ پٹ کم ہو جاتی ہے. تھینکس. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں اس سے اگلا جو 93 کا پیپر ہے وہ ڈسکس کروں گا. اللہ حافظ.